बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। अल्लाह पाक कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, हर जानदार चीज को मौत का मजा चखना है और तुम हमारी तरफ जरूर लौटाए जाओगे। नाज़रीन, अल्लाह पाक ने हर एक इंसान को दो चीजों से बनाया है। नंबर 1 जिस्म, नंबर 2 रूह। रूह के बिगड़ जिस्म कुछ भी नहीं, ये सिर्फ एक बेजान पुतला है। और रूह के साथ अल्लाह पाक ने इंसान को ताकत अता फरमाई है। रूह इंसानी जिस्म से कई गुना ज्यादा ताकतवर होती है, लेकिन हर एक इंसान को रूह एक मुकर्ररा वक्त तक दी गई है। उस मुद्दत को पूरा होने के बाद रूह को कब्ज कर लिया जाता है, जिसकी वजह से इंसान की मौत वाक़ई हो जाती है। और मौत के बाद इंसान का जिस्म इसी दुनिया में रह जाता है और रूह एक नई दुनिया में चली जाती है, जिसको आलमे बरज़ख कहते हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जब मौत का वक्त करीब आ जाता है तो मलकुल मौत किस तरह इंसान की रूह कब्ज करते हैं और मौत के वक्त इंसान आलमे सकरात में क्या कुछ देखता है और रूह इंसान के हर हिस्से से कैसे निकलती है और मलकुल मौत इंसान के बच्चों की रूह किस तरह कब्ज करते हैं और मरने के बाद बच्चों की रूहें कहाँ चली जाती हैं और उनके साथ क्या सलूक किया जाता है और मलकुल मौत हर घर में कितनी मर्तबा रोजाना चक्कर लगाते हैं। नाज़रीन, कुरान और हदीस की रोशनी में तमाम तर सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंशाअल्लाह। नाज़रीन, जब किसी इंसान को इस दुनिया को छोड़ने का वक्त करीब आ जाता है तो वो इंसान मरने से कुछ दिन पहले अजीब व गरीब सी कैफियत महसूस करने लगता है और उसका दिल उदास उदास सा रहने लगता है और ऐसा महसूस होता है कि उसका सब कुछ खत्म हो गया है और उस इंसान को किसी से बात करने का दिल नहीं करता। ये इसलिए होता है कि वो इंसान मरने वाला होता है और ये सब मौत के असरात होते हैं जैसा कि वो महसूस कर रहा होता है। जैसा कि हदीस शरीफ में आता है कि ज़ैद बिन असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मलकुल मौत दिन में रोजाना हर घर में 5 मरतबा चक्कर लगाते हैं, हर इंसान के चेहरे की तरफ गौर से देखते हैं। और एक और रिवायत में आया है कि मलकुल मौत हर घर में रोजाना 7 मरतबा चक्कर लगाते हैं और उस घर में कोई शख्स ऐसा हो जिसकी मौत का वक्त करीब हो तो उसकी रूह कब्ज कर लेते हैं। नाज़रीन, मौत से कुछ देर पहले हर एक इंसान एक अजीब व गरीब सी कैफियत में चला जाता है जिसे आलमे सकरात कहते हैं। इस आलम के अंदर इंसान अजीब व गरीब दुनिया को देखता है। उस वक्त मरने वाले इंसान की आंखों से तमाम तर पर्दों को हटा दिया जाता है। ये वो वक्त होता है कि इंसान अपनी जिंदगी में किए हुए तमाम अमाल को अपनी आंखों से देख रहा होता है। अगर कोई गुनाहगार शख्स हो तो वो देख रहा होता है कि उसने अपनी जिंदगी में कैसे कैसे गुनाह किए हैं, कैसे वो अल्लाह ताला से छुपकर जिना करता था, कैसे चोरी करता था, कैसे शराब पीता था, किस तरह वो अल्लाह ताला की नाफरमानी करता था। नाज़रीन, पैदा होने से लेके मरने तक तमाम जिंदगी के हालात दिखा दिए जाते हैं जो वो करता था और उसी वक्त हर एक इंसान को अंदाजा हो जाता है कि मेरा हाल क्या होने वाला है। और ये वो वक्त होता है जब शैतान भी मरने वाले शख्स के सामने आकर खड़ा हो जाता है और उसको गुमराह करने की कोशिश करता है। अगर उस मरने वाले शख्स के माँ बाप फौत हो चुके हों तो वो शैतान उसके माँ बाप की शक्ल में आकर कहता है, ए बेटे, हम तुम्हारे माँ बाप हैं, हम तुम्हारा बुरा नहीं चाहते, हम तुझे तलकीन करते हैं कि तू इस्लाम को छोड़ दे, ईसाई या काफिर होकर मर, क्योंकि मरने के बाद यही दीन काम आने वाला है। इसी तरह शैतान उस मरने वाले शख्स के सामने दूसरे अजीजों की शक्ल में आकर शैतान उसे गुमराह करता है। नाज़रीन, गौर कीजिएगा, ये कितना खतरनाक मरहला होता है। एक तरफ इंसान का ईमान है और दूसरी तरफ उस इंसान के माँ बाप उसके सामने खड़े हैं। ऐसे मरहले के अंदर ईमान बचाना किस कदर मुश्किल हो जाता होगा। लेकिन वो लोग जिन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह की फरमाबरदारी में गुजारी और अल्लाह को राजी करते हुए इस दुनिया से चले गए, तो अल्लाह पाक इस मोड़ पर इंसान को अकेला नहीं छोड़ता और अपने बंदे की मदद करता है और उसको ईमान पर साबित कदमी अता फरमाता है। और अगर कोई ऐसा शख्स हो जिसने सारी जिंदगी अल्लाह पाक की नाफरमानी की और अल्लाह को नाराज करते हुए इस दुनिया से चला गया और अगर वो शख्स यहूदी, काफिर, ईसाई होकर मरता है तो हमेशा हमेशा के लिए वासिले जहन्नम हो जाता है। नाज़रीन, आलम सकरात के बाद इंसान की रूह निकलने का मरहला शुरू हो जाता है। इस मरहले के अंदर मलकुल मौत इंसान की रूह कब्ज करते हैं। नाज़रीन, कुछ लोग ऐसे
ہوتے ہیں جن کی روح پل بھر میں قبض کر لی جاتی ہے اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی روح تڑپا تڑپا کر نکالی جاتی ہے۔ ناظرین، روح کا قبض ہونا انسان کے اعمال کے متعلق ہوتا ہے۔ اگر کوئی نیک انسان ہوتا ہے تو اس کی روح آسانی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے۔ اگر کوئی نافرمان انسان ہوتا ہے تو اس کی روح سختی کے ساتھ قبض کی جاتی ہے۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ آپ ہمیں موت کی سختیوں کے بارے میں بتائیں۔ تو کعب بن احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے، اے امیر المومنین، موت کی سختی ایسی ہے جیسا کہ ایک شاخ ہو اور اس پر بے شمار کانٹے لگے ہوں۔ اس کانٹے دار شاخ کو کسی انسان کے پیٹ میں داخل کر دیا جائے، اس شاخ کا کانٹا انسان کے پیٹ کی رگ رگ میں پیوست ہو جائے، اس کے بعد ایک طاقتور انسان اس شاخ کو انسان کے پیٹ سے پوری طاقت کے ساتھ باہر نکالے۔ اس وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوئی جس انسان کے پیٹ سے شاخ کو نکالا گیا، اس سے کہیں زیادہ تکلیف موت کے وقت ہوتی ہے۔ ناظرین، پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرتے وقت انسان کو جتنی تکلیف ہوتی ہے اس تکلیف میں سے زمین و آسمان پر بال برابر تکلیف کو رکھ دیا جائے تو زمین و آسمان کے تمام لوگ مر جائیں۔ ایک دوسری حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کی تکلیف 1000 تلوار مارنے سے زیادہ سخت ہے۔ ناظرین، جس وقت انسان کی روح نکالی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت انسان موت کی شدت سے چیخنے اور چلانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی آواز کو بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کا جسم اتنا کمزور ہو جاتا ہے کہ وہ کسی سے مدد بھی طلب نہیں کر سکتا۔ ناظرین، روح کو سب سے پہلے پاؤں کی طرف سے نکالا جاتا ہے، اس کے بعد پنڈلیاں اور رانیں ٹھنڈی پڑ جاتی ہیں۔ اس طرح انسان کے جسم کے ہر حصے سے روح کو نکالا جاتا ہے اور روح جب انسان کے گلے تک پہنچ جاتی ہے تو یہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان پر توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جاتی۔ اس کے بعد ملک الموت انسان کی منہ کی طرف سے روح کو قبض کر لیتے ہیں اور انسان کا منہ اور اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ ناظرین، موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے ہر ایک انسان کو گزرنا ہے، پھر چاہے وہ بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو، پرندے ہو، جانور ہو، کوئی بھی ہو۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں بچوں کو موت کس طرح آتی ہے اور ملک الموت بچوں کے ساتھ کیسا رویہ اختیار کرتے ہیں اور مرنے کے بعد بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے۔ روایات میں آتا ہے موت کے وقت سختی یا نرمی اس کے اعمال کی وجہ سے کی جاتی ہے۔ بچے کیونکہ معصوم ہوتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک ہوتے ہیں، ملک الموت ہر نابالغ روح کو نرمی کے ساتھ قبض کرتے ہیں، کیونکہ بچوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہوتا اور وہ اعمال کے مکلف نہیں ہوتے۔ جب کوئی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ فوت ہونے کے بعد سیدھا جنت میں چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ بچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی کفالت میں ہوتا ہے اور وہ قیامت تک انہی کی کفالت میں رہے گا۔ جب قیامت کے روز اس کے ماں باپ جنت میں داخل ہوں گے تو اس بچے کو اس کے ماں باپ کے سپرد کر دیا جائے گا۔ اگر کوئی بچہ فوت ہو جاتا ہے تو وہ بچہ قیامت کے روز اپنے والدین کا بخشش کا ذریعہ بنے گا، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے یہاں چھوٹے بچے اپنے ماں باپ کو بخشوانے کی سفارش کریں گے تو اللہ پاک ان چھوٹے بچوں کی سفارش قبول کرے گا اور ان کا جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں موت کی سختیوں سے بچائے اور موت کے وقت اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے۔